बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक के लोन के बारे में। खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक की जानिब से 3 बड़े प्रोग्राम का आगाज़ किया गया है। इन प्रोग्रामों के तहत आप कर्जा लेकर अपना ज़ाती कारोबार शुरू कर सकते हैं, अपने कारोबार को बढ़ा सकते हैं। अगर आप अपना ज़ाती घर बनाना चाहते हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं, तो आप अपना ज़ाती घर बना सकते हैं कर्जा लेकर। अगर आप एग्रीकल्चर का काम करना चाहते हैं, आप ठेके के ऊपर ज़मीन लेते हैं, तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीनों प्रोग्राम की मुकम्मल तफसीलात बताऊंगा। खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक से आप 20 लाख तक के कर्जा जात की कैसे फराहमी ले सकते हैं, कैसे आप कर्जा ले सकते हैं 20 लाख तक का मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप ये एडवर्टाइजमेंट अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जो कि खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक की जानिब से दी गई है। खुशहाली माइक्रो फाइनेंस पाकिस्तान का बेहतरीन और नंबर 1 माइक्रो फाइनेंस बैंक है, ठीक है, जो कि पाकिस्तानियों को बेहतरीन सहूलत फराहम करता है। अब खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक ने 3 बड़े प्रोग्राम शुरू किए गए हैं अपने कस्टमर की जरूरत को मद्देनजर रखते हुए। नंबर 1 जो प्रोग्राम है इसका नाम है खुशहाली इजी कैश। वो तमाम पाकिस्तानी जो अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं या जो एमरजेंसी जिनको पैसों की ज़रूरत है, तो वो इस प्रोग्राम के तहत कर्जा हासिल कर सकते हैं। अब ये जो खुशहाली इजी कैश है, इसकी तफसीलात हम खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक की वेबसाइट के ऊपर जाने के बाद हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है खुशहाली इजी कैश, ठीक है। तो इस प्रोग्राम की मुकम्मल तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले नंबर पर मैं आपको बताता चलूँ 5 बड़ी शर्तें हैं जिनको आपने पूरा करना है अगर आप कर्जा हासिल करना चाहते हैं इस प्रोग्राम के तहत, ठीक है। नंबर 1 पे शनाख्ती कार्ड आपके पास होना चाहिए। अगर आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आप जो है इजी कैश लोन हासिल कर सकते हैं। नंबर 2 पे दोस्तों आपकी एज कम अज कम जो 20 साल तक होनी चाहिए। अगर आपकी उम्र 20 साल से ज्यादा है फिर आप इस कर्जा प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंडिविजुअल बंदा भी कर्जे के लिए अप्लाई कर सकता है, यानी अकेला बंदा भी अप्लाई कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप सैलरी पर्सन है या बिजनेसमैन है तब भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, अगर आपका करंट अकाउंट या सेविंग अकाउंट खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक में मौजूद है तब आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर उन्होंने बताया है अगर आपके पास नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट है या फिर डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट है तब आप जो है कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये लाजमी नहीं है, जिन लोगों के पास ये है तो वो भी कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों बात आ जाती है कर्जा आपको कितना मिल सकता है इस प्रोग्राम के तहत। कम से कम आप 1,50,000 रुपया कर्जा ले सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा आप जो है 20 लाख रुपए तक कर्जा हासिल कर सकते हैं, ठीक है। सर्विस चार्जेस या फिर मार्कअप जो है 25% तक हो सकता है, ठीक है। कितने होशियार लोग हैं यार, हम भी पाकिस्तानी, हम भी चीज़ों को समझ जाते हैं। अब ये सर्विस चार्जेस यहाँ पे लिखा हुआ, हालांकि ये सारे का सारा सूद है, ये जो है मार्कअप यहाँ पे बता रहे हैं, इसमें इन्होंने सर्विस चार्जेस जो है रखे हुए हैं, ठीक है। तो 25% तक आपसे सूद लिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जो प्रोसेसिंग फीस है 1500 रुपया वो आपसे ली जाएगी। अब ये जो इन्फॉर्मेशन है जो कि आपके लिए जानना लाजमी और ज़रूरी है वो मैंने आपको बता दी है। अब आखिरी बात आ जाती है आपने इस कर्जे को जो है वापस कैसे करना है। तो 60 महीनों के अंदर अंदर आपने जो है इस कर्जे को वापस करना होगा, यानी 5 साल के अंदर अंदर महाना किस्त के साथ आपने इस कर्जे को वापस करना होगा, ठीक है। अब मैंने आपको पहले प्रोग्राम यानी खुशहाली इजी कैश लोन की मुकम्मल तफसीलात बता दी है। अब दोस्तों दूसरे प्रोग्राम की बात करते हैं, खुशहाली कैश सहूलत मिलियन। इस प्रोग्राम के तहत अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो इसकी मुकम्मल तफसीलात भी मैं आपको बता देता हूं। मैं इनकी वेबसाइट के ऊपर ही मौजूद हूं, तो यहाँ पे जी मैंने ओपन कर लिया है खुशहाली सहूलत प्लस, ठीक है। खुशहाली सहूलत प्लस जो है वो मैंने ओपन कर लिया है। अब इसकी मुकम्मल तफसीलात हम देख सकते हैं। दोस्तों अक्सर ऐसा होता है हमारे घरों में सोना पड़ा हुआ होता है और जब हमें इमरजेंसी किसी ज़रूरत कोई पड़ती है तो हम सोने को सेल कर देते हैं, बेच देते हैं और जो पैसे हमारे हाथ लगते हैं हम उन पैसों को अपनी ज़रूरत को पूरा करने के ऊपर लगा देते हैं। तो खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक आपसे ये कहता है कि अगर आपको इमरजेंसी पैसों की ज़रूरत है तो आप अपना सोना खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक के पास रखवा दें और जितना कर्जा आपको चाहिए 1.5 लाख रुपए से लेकर 20 लाख के दरमियान में आप वो कर्जा ले जाएं। जब आपकी जरूरत पूरी हो जाएगी आप महाना किस्त के साथ अपने कर्जे को वापस करते रहें। जब आप सारे पैसों को वापस कर देंगे तो आपका सोना आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताता चलो, ये जो खुशहाली कैश सहूलत प्लस प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम के तहत जो है मुख्तलिफ कामों के लिए कर्जा ले सकते हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर या लाइफ स्टॉक अगर आप बिजनेस करते हैं तब भी आप इस कर्जा ले सकते हैं। इसके बाद इंटरप्राइज का अगर आप काम करते हैं तब भी आपको कर्जा मिल सकता है। लेकिन ये इन्होंने यहाँ पे कुछ प्रोग्राम लिखे हैं। इसके अलावा अगर आप सोने के वजह कर्जा लेते हैं तो जहाँ चाहे आप इन पैसों को इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है।
اب جو 5 شرطیں ان کو دیکھ لیتے ہیں. آپ کی ایج جو ہے 20 سال سے لے کر 65 سال کے درمیان میں ہونا لازمی ہے. اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو آپ کا 2 سال کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے بزنس میں. اس کے علاوہ دوستو جہاں بھی اس وقت آپ کا بزنس ہے 2 سال اگر آپ کو وہاں پہ بزنس کرتے ہوئے گزر چکے ہیں ایک ہی لوکیشن کے اوپر تو اب آپ کو قرضہ ملے گا. اس کے علاوہ دوستو آپ کے پاس شناختی کارڈ کی کاپی ہونی چاہیے, یعنی شناختی کارڈ ہولڈر آپ ہیں تو پھر قرضہ آپ کو ملے گا. کسی قسم کے آپ ڈیفالٹر نہیں ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے بتایا جی آپ جو ہے گولڈ کے عوض قرضہ لے سکتے ہیں یہ والا, ٹھیک ہے. اور آپ کی جو ہے کم از کم 18 سال ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے کہ گھر سے آپ سونا چوری لا کے اور یہاں پہ قرضے کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, ایسا نہیں آپ نے کرنا, ٹھیک ہے نا, پوری بات سمجھا کریں. اس کے علاوہ نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ جی انہوں نے بتا دیا ہے جو قرضہ ہے 1,50,000 روپے سے لے کر 20 لاکھ روپے تک آپ لے سکتے ہیں. 24% سے لے کر 25% تک یا 26% تک جو ہے آپ کو مارک اپ دینا ہوگا, سود دینا ہوگا, ٹھیک ہے. اگر آپ سونے کے عوض قرضہ لیں گے تو پھر 24 یا 25% تک مارک اپ آپ نے پے کرنا ہوگا. اگر آپ ایگریکلچر پاس بک کے عوض قرضہ لیں گے پھر آپ نے 25% یا 26% تک مارک اپ پے کرنا ہوگا, ٹھیک ہے. اگر آپ NSC سرٹیفکیٹ کے عوض قرضہ لیں گے تو پھر آپ نے 15% تک جو ہے مارک اپ پے کرنا ہوگا, ٹھیک ہے. جتنا بھی دوستوں آپ قرضہ لیں گے آپ نے 3 مہینے سے لے کر 60 مہینے کے درمیان میں ماہانہ اس قرضے کو واپس کرنا ہوگا. اب دیکھیں میں جو انفارمیشن آپ کو بتانے والی ہے, جو ضروری چیزیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں بریک بینیوں میں نہیں جا رہا, ٹھیک ہے نا. یہ چیزیں آپ نوٹ کرتے جائیں. اس کے علاوہ دوستو تیسرے نمبر پہ جو پروگرام ہے اس کا نام ہے خوشحالی ایزی ایگری پلس, خوشحالی ایگری پلس لون, ٹھیک ہے. یہاں پہ انہوں نے بتایا کہ نئے اور استعمال شدہ ٹریکٹر زرعی آلات کی خریداری کے لیے آپ اس قرضے کو لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اب ہم اس پروگرام کی مکمل تفصیلات کو یہاں کے دیکھ لیتے ہیں ان کی ویب سائٹ کے اوپر. یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے خوشحالی ایگری پلس, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اس کی مکمل تفصیلات ہمارے سامنے اوپن ہو گئی ہے تو یہاں پہ ہم اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ ایگریکلچر مقاصد کے لیے قرضہ آپ کو دیا جا رہا ہے. شرطیں وہی ہیں 22 سال سے لے کر آپ کی 60 سال کے درمیان میں ایج ہونی چاہیے قرضہ لینے کے لیے. کم از کم 3 ایکڑ زمین اگر آپ کے پاس ہے تو پھر آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جس لوکیشن پہ اس وقت آپ کی زمین ہے وہاں پہ اگر آپ کو 3 سال گزر چکے ہیں رہتے ہوئے یا کاشتکاری کرتے ہوئے تب آپ کو قرضہ ملے گا. اس کے بعد جہاں پہ اس وقت آپ کی رہائش ہے 2 سال آپ کو وہاں پہ ہو چکے ہیں رہتے ہوئے ایک ہی لوکیشن کے اوپر تب آپ کو قرضہ ملے گا. شناختی کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے, یعنی شناختی کارڈ آپ کا بنا ہوا ہونا چاہیے, کسی قسم کے آپ ڈیفالٹر نہیں ہونے چاہیے. اگر آپ یہ 5 شرطوں کو پورا کریں گے تو فوری آپ کو قرضہ مل جائے گا, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے بتایا جی ایگریکلچر پاس بک کے ذریعے عوض آپ قرضہ لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ لائن مارکنگ یہ ان کا سرٹیفکیٹ ہوتا ہے, اس کے ذریعے آپ کو قرضہ مل سکتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ انہوں نے جی رینج بتا دیا 50,000 روپے سے لے کر 20 لاکھ کے درمیان میں آپ کو قرضہ مل سکتا ہے, جتنا چاہیں آپ قرضہ لے سکتے ہیں. 20% سے لے کر 26% کے درمیان میں آپ سے مارک اپ چارج کیا جائے گا. ڈیپینڈ کرتا ہے کسٹمر کی سچویشن کے اوپر. سچویشن کو دیکھنے کے بعد جو ہے دیکھا جائے گا اس بندے سے مارک اپ کتنا لینا ہے, ٹھیک ہے. تو مکمل تفصیلات سے دوستوں میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے جلدی سے آپ چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. نیچے دوستوں ایڈورٹائزمنٹ کے اوپر آپ کو یہاں پہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے جو خوشحالی مائکرو فائنانس بینک پیش کرتا ہے 20 لاکھ روپے تک کے فوری اور آسان قرضہ جات مفت کریڈٹ لائف انشورنس کے ساتھ. اب یہاں پہ دیکھیں جب آپ قرضے کے لیے اپلائی کریں گے تو آپ کو مفت کریڈٹ بھی دیا جائے گا اور لائف انشورنس بھی آپ کو مفت میں دی جائے گی, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو مزید تفصیلات کے لیے ہماری 24 گھنٹے دستیاب ہیلپ لائن پر آپ کال کر سکتے ہیں. یہ ان کی ہیلپ لائن ہے جی 051111047 ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کسی بھی خوشحالی مائکرو فائنانس بینک کی جو آفیشیل برانچ ہے وہاں جا کے مزید معلومات لے سکتے ہیں یا ان کی ہیلپ لائن کے اوپر آپ کال کر سکتے ہیں. مکمل تفصیلات سے دوستوں میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے. میں آپ کو نیچے لنک دے دوں گا ڈسکرپشن کے اندر, آپ اس کو اوپن کرنے کے بعد یہاں کی مکمل تفصیلات کو خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز.pk چینل کو سبسکرائب کر لیں.